वन कॉर्नर था। तो सिटी नीड्स टू एक्सपैंड और हमने हॉरिजॉन्टली एक्सपैंड करना पड़ेगा ज्यादा। तो a lot of people do not agree with me जैसे हॉरिजॉन्टली। देखिए मैं आपको बताता हूँ, तो पहले तो मैं आता हूँ ना कि ये हुआ क्या करता, यू नो a lot of people talk about devolution. I'm obviously being a Democrat, मैं devolution की बहुत ज्यादा बात करता हूँ, but then you should have some kind of accountability also जो कि लैक करती है with devolution। फिर तो हम हर एक आदमी अगर डिवॉल्व आपने अल्टीमेटली करना है तो हम मुझे इजाजत दे दें, मैं अपने घर में जो चाहे कर लूँ, कौन होता है मुझे रोकने वाला? मैं चाहे वो 2 मंजिला घर है उस पर 200 मंजिला इमारत बना दूं, तो आप क्यों रोकते हैं मुझे? डिवॉल्व कर दिया आपने, मैं मालिक हूं उस घर का। लेकिन ऐसे नहीं होता है। डेवोल्यूशन के साथ अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी चाहिए होती है। हमारे यहाँ हुआ ये कि डेवोल्यूशन के बाद पहला एग्जाम्पल पता नहीं 22 आ रहे थे कितनी थी कमर्शियल कर दी शहर की 2003 कौन थे डेवोल्यूशन के बाद। मैं रिसेंट हिस्ट्री बता, दिस इज माई ओपिनियन, लोग डिफर कर सकते हैं। आपने 22 शाराएं कमर्शियल कर दी जहां पे 2 मंजिला मकान थे, वहां पे 20-20 मंजिला बिल्डिंग्स बन गई। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप गलती हुकूमत की है, तो उन्हें इजाजत नहीं देनी चाहिए थी। अगर मैंने अपने 1000 गज की जहां पे 2 मंजिला घर था मैंने 20 मंजिला बिल्डिंग बनानी, तो पहले मैंने पे करना चाहिए कि मैं उस इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ठीक करूं। इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है 2 मंजिलों के लिए जहां पे मे बी 10 लोग रहते हो, उसकी जगह पे आपने 200 लोग बिठा दिए, उसी एरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं किया। अच्छा, ये शुरू हुआ अगेन बिकॉज ऑफ डेवोल्यूशन विदाउट चेक। पहला मसला ये हुआ। अब जो चेक करना भी चाहे, मैं आई कम टू आई स्टार्टेड विद द गवर्नमेंट, I said we are the primary people responsible for doing this. But I don't want to take the blame. I don't want to take the abuse alone. I also want the others to share this abuse with me who've been responsible for this. जनाब, जब लोगों ने इतराज करना शुरू किया इस चीज का कि जी आप ना करें, इंडिविजुअल्स ने इतराज किया, उसमें मैंने अभी मुर्तजा मेरे एडमिनिस्ट्रेटर के अलावा लॉ एडवाइजर भी हैं, तो जब ये कानून के बारे में कुछ पता करना हो तो मैं कहता हूँ जल्दी से मुझे ये चीज़ तो बताओ, याद रहता है बट प्रोजेक्ट। तो मैंने कुछ चीज़ें याद थी, मैंने नहीं कहा, फिर उन्होंने जल्दी से मुझे भी निकाल के दे दी। और मीटिंग बिफोर दिस तो उसी वक्त किया जब लोग गए अदालतों में, तो अदालतों ने ये कि जजमेंट ऐसी बहुत सारी हैं चलेंगी कि ये कोई गया कि जी ये मेरे घर के सामने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है, इसको रोके। ऐसे कई हैं, शहरी ऑर्गेनाइजेशन गई थी, शुरू उधर से होता है, यू ऑल्सो राइट, ओके। सो आई डिड नॉट गेट दैट एग्जैक्ट जजमेंट विच आई वांटेड, वो नहीं मिली मुझे कैसे, ओके। आई डिड नॉट गेट दैट जजमेंट अनफॉर्चुनेटली, मैं वो चाह रहा था बट मुर्तजा वो मुझे नहीं दिला सके। So the honourable, and I don't want to take names here, very, very respectable, honourable people, and again, they are retired, so I won't be held for contempt if I take their name, but लोग अनकॉन्शियसली कुछ काम कर जाते, बाद में उनका कॉन्शियस जागता है, तो वो सब ठीक है। अगर मैं आज ये गलती कर दूं, और इंसान गलती का पुतला होता है, किसी वक्त भी मैं गलती कर सकता हूं, और कल को वो गलती पकड़ी जाए तो मुझे तो जो मेरे साथ होगा आपको सब अंदाजा लगा सकता है। ये कहते हैं कि इट मे बी ऑब्जर्व दैट देयर इज चेन ऑफ अथॉरिटीज, देयर इज चेन ऑफ अथॉरिटीज, देयर सेवरल कोर्ट ऑर्डर्स where the superior courts have held that where the area has been commercialized by competent authority, that authority or any objector cannot press into service, that each of the plot owner of the declared area should invite objections before putting the property for commercial use. उन्हें वन स्ट्रोक ऑफ पेन से मना कर दिया कि कोई नहीं ऑब्जेक्ट कर सकता। हुकूमत ने कर दी गलती है, अब वो इजाजत है। एंड आई एम श्योर जहां पे मैं हुकूमत को ब्लेम दे रहा हूं, ये उधर भी मैनिपुलेटेड है चीजें हर जगह पे। फिर आप आ जाए तो ये पहले शुरू हुआ 2001 में अनचेक, और उसके बाद 2008 से आप यही कह सकते कि 2008 से तो आप लोग हुकूमत में हैं। आपने क्या किया? हमने यही किया ना, कोर्ट्स हर जगह पे अपनी मर्जी से जब उनकी
2013 میں جب ہم سٹی کو ہارزونٹلی ڈیولپ کرنے کے لیے جگہیں دے رہے تھے، ہم سے انٹرسٹ ہر جگہ پہ لوگوں کے ہوتے ہیں، تو کورٹ سے منع کر دی کہ حکومت جس کا پرائمری کام آپ تو کہتے ہیں نا کمرشلائز کریں. اسٹل اباؤٹ اے ایئر اینڈ ہاف اگو، پتہ نہیں کب مجھے مرتضیٰ کو یاد ہوگا، بلکہ ابھی تک یہی ہے، دی پاورز آف دا گورنمنٹ، دی اونلی ایسٹ دیٹ وی ہولڈ از دا لینڈ. وی کانٹ یوز دیٹ لینڈ. اب ہو سکتا ہے میں نے غلطی کی ہو، مجھے سزا دیں، لیکن آپ پوری حکومت کو پیرالائز کر دیں، اور اس سے کیا ہوگا کہ جب آپ زمین نہیں دیں گے. اب ہم بہن بھائی تھے، ہم ایک گھر میں رہتے تھے اپنے پیرنٹس کے ساتھ. اب ہم 7 بہن بھائی ہیں، سب کے اپنے اپنے گھر ہیں. Obviously, if I don't get access to that land, I will, either bribe people off to get that land, or I will just encroach upon that land. And that is what has happened over the years. Various encroachments in 2008-10 کے بعد جو شروع ہوئی ہیں because the government has not been allowed to function, not been allowed to plan. یہ جو بات ہے پلاننگ کے اوپر اتنے ہمارے کورٹس کی آ جاتی ہیں ایشوز کے کہ آپ ان کی مرضی سے پلان کریں جیسے وہ چاہیں. The case in point is the very recent famous Nesla Tower case, where, and I've said it openly before, I'll say it again, perhaps, اور وہ اس حکومت کی نہیں تھی غلطی، سندھ حکومت کی غلطی نہیں تھی، in perhaps the illegality there was about 5%. 95% was purely legal. اس پہ آپ نے 14 منزلہ عمارت گروا دی. بڑی اچھی سائٹ ہے وہ، ادھر جا کے دیکھتے ہیں، جب جاتے ہیں ادھر آ بڑھتے ہیں تھوڑی سی. سو ادرس اینڈ اٹ از اباؤٹ ٹائم. جو آپ کیسے سب کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کو ٹینکر پانی کا منگا لیتے ہیں لیکن پھر کہتے نہیں ہے کسی سے. یہ بھی تو شور مچائے گا یہ جو ہو رہا ہے. لیٹ دا پیپل who been given the mandate to govern, and you make them accountable under law. But you can't take the law in your own hand and then expect the people to work. بہت سمپل پھر ٹھیک ہے جی. خیر یہ میں آگے شروع میں سیکنڈلی میں بہت لمبی نہیں بات کروں گا، کوشش کروں گا شارٹ کروں. شروع میں بات ہوئی تھی اور یہ ریسنٹ آج کل یہ ہم فیس کر رہے ہیں ود ایوری رین there's a problem, and again this is not a new or recent phenomenon. Last memory I have of the rain, I don't remember the 67 rain, I was too young at that time, but I do remember the 73 یا 74 کی بارشیں بڑی تیز ہوئی تھیں. اور پھر میں اسکول جایا کرتا تھا، اسکول ڈوب جاتے تھے، ہم اسکول سے گھر نہیں جا سکتے تھے، اسٹرینڈڈ ہو جاتے تھے. بعد میں 90s کی بارشیں بھی میں نے سب دیکھا ہے اس شہر میں. سو اٹس نتھنگ نیو. اور خاص طور پہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو اب حالات ہو رہے ہیں یہ کافی لوگوں کو پتا بھی ہوگا، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے پاس جب سے ریکارڈڈ ہسٹری ہے برساتوں کی، سب سے زیادہ بارش 2020 میں ہوئی تھی، جولائی اگست اسپیشلی مہینے میں سب سے زیادہ بارش جو ہوئی تھی ریکارڈڈ جو ہمارے پاس ہسٹری ہے وہ 613 ملی میٹر ہے، جو کہ اگست 2020 میں ہوئی تھی. اور یہ جولائی کا مہینہ جو ابھی 3-4 دن باقی ہیں، وی آر ایٹ 592 ملی میٹر رائٹ ناؤ، دی ہائیسٹ پوائنٹ، ہائیسٹ پلیس. سو دیز آر ایکسپشنل ایئرس. مچ لیسر رینز دی سٹی واز ان اے مچ ورس کنڈیشن. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اچھی کنڈیشن میں، پلیز ڈونٹ ٹیک، آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ اینی تھنگ. سٹی واز ان اے ویری بیڈ شیپ، بٹ وی آر ناٹ ایون اب لوگ یہ سمجھیں کہ بالکل پانی کہیں نہیں آئے گا برساتوں میں، یہ پاسبل نہیں ہوتا. لیکن ہماری اینیول ایوریج رین فال کتنی ہے کراچی کی؟ میرے خیال ہے 100-125 ملی میٹر سے زیادہ نہیں ہوگی ایوریج اینیول، مجھے اندازہ نہیں ہے. جی 5 inches 125 ملی میٹر. اب 105 سال کی، اور اگر آپ کو ایک دن میں، اچھا یہ بھی آپ کو بتا دوں جو ہائیسٹ ڈیلی ابھی تک ہمارے پاس بارش ہوئی ہے وہ 231 ملی میٹر تھی، اگین 28 August 2020. لیکن اس سال بڑی نہیں، وہ اصل میں یہ میجر جو کرتے ہیں وہ صبح 8 سے، اوبیسلی جو یہ محکمہ موسمیات سے میں ملتا ہے وہ صبح 8 سے اگلے دن صبح 8 تک کرتے ہیں، جو
اینڈ دین یو obviously you have to make some back. تو یہ 231 ملی میٹر پڑی تھی 28 اگست 2020 کو. لیکن اس سال عید کا دیکھو 10 جولائی کی کون سی تھی؟ 10 جولائی کی رات کو اس 8 گھنٹے کے پیریڈ میں 8 یا 9 گھنٹے کے پیریڈ میں 232 ملی میٹر 231 پہلے تھی 232 لیکن وہ 2 دنوں میں ڈسٹریبیوٹ ہو گئی تو وہ اس دن کے لیے کم ہے جو بھی ہے 217 ملی میٹر ہے. ادروائز وہ 232 ملی میٹر بارش سب سے زیادہ پڑی ایک دن میں. So these are exceptional rains and obviously these exceptional